बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमपी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, लोगों की जान बचाने वाला खुद ही लुकमाए अजल बन गया। फैसलाबाद समुंदरी रोड पर डीजक कोर्ट के करीब रेस्क्यू एम्बुलेंस गन्ने के खड़े ट्राले के साथ टकरा गई। हादसे के नतीजे में 40 साला रेस्क्यू ड्राइवर असर अब्बास मौके पर दम तोड़ गया, जबकि 38 साला इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन अनवर खान शहीद जख्मी हो गया, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एम्बुलेंस DHQ अस्पताल फैसलाबाद में मरीज को मुंतकिल करने के बाद वापस समुंदरी जा रही थी, उसे हादसा पेश आया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, चीचावतनी से एमपी न्यूज के नुमाइंदे मियां नदीम अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से जर्नलिस्ट वेलफेयर ट्रस्ट रजिस्टर्ड तहसील चीचावतनी का अजलास जेर सदारत राना मोहम्मद जुबैद अरशद मुकामी होटल में मुनक्किद हुआ। इजलास का आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ, जिसकी सादत मिर्जा मकबूल हुसैन ने और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादत इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शहजाद महमूद आवान ने हासिल की। जनरल सेक्रेटरी सलीम अंजुम कादरी ने इजलास की कार्रवाई का आगाज किया। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर सदर राना जुबैर अरशद, चेयरमैन हाजी आफाक अहमद, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शहजाद महमूद आवान, कोऑर्डिनेटर मिर्जा मकबूल हुसैन व दीगर मौकरीन ने अपने मुश्तरका बयान में कहा कि पाकिस्तान की हुकूमत और आवाम हर साल यौम यकजहती कश्मीर मनाते हैं ताकि कश्मीरी आवाम के हक खुद इरादियत के हसूल के लिए इनकी मुनसिफाना और जायज़ जदोजहद के लिए इनकी मुस्तकिल हमायत की तजदीद की जा सके। अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीरियों से किए जाने वाले वादों को पूरा करे और इनके हक खुद इरादियत की जदोजहद की हमायत करे। कश्मीरियों से इजहार यकजहती करते हुए तमाम शुरका ने इंसानी हाथों की जंजीर बनाई थी। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, कोट डीजी से एमपी न्यूज के नुमाइंदे लुत्फ अली लुंजवानी की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध के सदर मोहतरम जनाब मंजूर शाहानी मुशीर CM सिंध की जानिब से मोहतरम जनाब खालिद हुसैन काहू के जन्मदिन के मौके पर अपने ऑफिस में केक काटा और मुबारकबाद पेश की। और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक इनको हर साल हर मुकाम पर कामयाबी अता फरमाए। मौला कोई गम ना दे सवाए गमे शबीर अलैहिस्सलाम के। आगे बढ़े और आपको बताते चले, सेवन शरीफ हैदराबाद में वकला बरादरी के एहतजाज के बाद सेवन में बार एसोसिएशन के वकला का एहतजाज। तालुक बार एसोसिएशन के वकला ने एहतजाज अंडरपास हाईवे रोड ब्लॉक कर दिया। आधा घंटा तक एहतजाज के बाइस ट्रैफिक जाम। एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के बाद रोड खोल दिए गए। ट्रैफिक की रवानी दोबारा से शुरू। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, अटक से एमपी न्यूज के ब्यूरो चीफ मुमताज हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक हिजरो हटिया रोड पर 3 नामालूम अफराद की फायरिंग से एक पुलिस कांस्टेबल फर्ज की राह में शहीद, जबकि एक जख्मी। थाना हिजरो के इलाका बहादुर खान के करीब पुलिस रेडार्स की मोटरसाइकिल पर गश्तगान की। एक मोटरसाइकिल पर 3 मशकूक अफराद को सवार देकर रुकने का इशारा किया। मोटरसाइकिल सवार नामालूम अफराद ने पुलिस टीम पर सीधी फायरिंग कर दी। फायरिंग की जद में आकर कांस्टेबल कदीर खान मुगैना हटिया चौकी शहीद हो गए। एक और कांस्टेबल नुसरत खान भी फायरिंग लगने से शदीद जख्मी हैं। जख्मी कांस्टेबल की फौरी इलाज मुआवजे के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। नामालूम मोटरसाइकिल सवार हिजरो की जानिब 3 मोटरसाइकिल पर सवार थे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक डॉक्टर सरदार गौस गुल खान फौरी जायबो कुएं पर पहुंचे। शहीद कांस्टेबल के लिए इंतहाई दुख का इजहार किया और सिविल अस्पताल जाकर जख्मी कांस्टेबल की इयादत की। DPO अटक ने फौरी पुलिस टीम तश्कील देकर नामालूम मुल्जिमान को ट्रेस करके गिरफ्तार करने के अहकामात जारी किए हैं। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, 5 फरवरी यौम कश्मीर के हवाले से स्वीडन में कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए एक शानदार प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। तफसील जानते हैं एमपी न्यूज के ब्यूरो चीफ अजीम चौधरी की इस रिपोर्ट में। कश्मीर कौंसल स्वीडन के ज़ेर एहतमाम 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से स्टॉकहोम के नवाही इलाके में सियासी व समाजी शख्सियत सरपरस्त आला कश्मीर कौंसल जनाब शेख सईद अहमद ने एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया। तकरीब में कम्यूनिटी की सियासी व समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत फरमाई।
پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا اور نعت خوانی کی سعادت منہاج القرآن کے سجاد احمد نے حاصل کی۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی سفیر پاکستان جناب بلال حی تھے۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ بھارت مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عمل درآمد کرے۔ انہوں نے یوم کشمیر کے موقع پر ایسا کامیاب پروگرام پیش کرنے پر کشمیر کونسل کے اراکین کا شکریہ ادا کیا۔ علاوہ ازیں اس موقع پر صدر آزاد کشمیر بیرسٹر چودھری سلطان محمود نے بھی آن لائن خطاب کیا۔ کشمیر کونسل سویڈن کے چیئرمین چودھری ظفر اقبال نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کو یقینی بنائے اور فوری طور پر عملی اقدامات کرے۔ اس پروگرام میں شمولیت پر تمام شرکاء کا شکریہ بھی ادا کیا۔ پروگرام میں صدر کشمیر کونسل سویڈن سردار تیمور عزیز کشمیری اور مقامی مقررین بھی اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کشمیریوں کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا اور بھارت کے ظالمانہ اقدامات کی شدید مذمت کی۔ اس پروگرام کی نظامت کے فرائض آصف شبیر نے خوش اسلوبی سر انجام دیے۔ پروگرام کے دوران حال میں ہر طرف کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے گونجتے رہے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے گورنمنٹ سٹی گرلز کالج گل بہار پشاور میں ملک بھر کی طرح یوم یکجہتی کشمیر نہایت جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ تقریب میں طلباء نے کشمیری مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کو اجاگر کرنے کے لیے پر اثر تقاریر کی اور خصوصی خاکے پیش کیے جن میں بھارتی قبض افواج کے جبر اور کشمیری عوام کی لازوال قربانیوں کو نمایاں کیا گیا۔ اس موقع پر طلباء نے کشمیری خواتین کے روایتی لباس زیب تن کر کے نہ صرف اپنی یکجہتی کا اظہار کیا، ثقافت کی خوبصورت عکاسی بھی کی۔ کالج کے ہال میں منعقد اس پروقار تقریب کی مہمان خصوصی پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی رہنما اور رکن قومی اسمبلی شادانہ گلزار تھی، جنہوں نے نمایاں کارکردگی دکھانے والی طلباء میں نقد انعامات اور اسناد تقسیم کی۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتاتے چلے ماناوالا سے ایم بی نیوز کے نمائندے مدثر رفیق بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ماناوالا میں ڈکیتیوں کا نان سٹاپ سلسلہ جاری ہے۔ راہ گیروں کو دن میں سرے عام لوٹا جانے لگا ہے، لوگوں میں خوف و ہراس میں مبتلا ہو گئے۔ ماناوالا صبح سویرے ڈکیتی کی وارداتیں، ڈاکوؤں نے اسلحے کی زور پر ماناوالا محلہ ٹاپ ماڈل کے رہائشی عدیل آباد سے ایک عدد قیمتی موبائل اور 125 موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے۔ شہری علاقے میں ڈکیتی کی وارداتیں پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں سی ٹی او ڈاکٹر اطہر وحید کے حکم پر موٹر سائیکل سوار چلائے گا وہ بھی ہیلمٹ پہنے گا اور جو پیچھے بیٹھے گا وہ بھی ہیلمٹ پہنے گا۔ اگر کوئی لیڈیز پیچھے بیٹھتی ہیں، کوئی بچہ بیٹھتا ہے تو وہ بھی ہیلمٹ پہنے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ایم بی نیوز کے نمائندے شیخ عمران کی اس رپورٹ میں۔ کیا کہ لیڈیز میں ہیلمٹ پہنایا گیا، یعنی پیچھے بیک سواری جو کوئی بھی ہوئے گی۔ جی سر، تو ایکچولی موٹر وہیکل رول ہی یہی کہتا ہے کہ ہر دو سوار جو بائک پہ بیٹھیں گے وہ ہیلمٹ استعمال کریں گے۔ ہیلمٹ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ سر کیونکہ ہم جو پولیس رول کے تحت کمپلائنس سر کروا رہے ہیں، تو اس سے کیا کارروائی کی جائے گی ان بھائی باقی پہ؟ اس سے فائن کر دیا سر۔ فائن کر دیا۔ ہیلمٹ کا سر کتنا فائن ان کا؟ سر 2000 آپ پھر اتارنے اچھا آپ نے ہیلمٹ کیوں؟ ہیلمٹ تو تھا آپ کے پاس۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے ماناوالا سے ایم بی نیوز کے نمائندے مدثر رفیق بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ماناوالا وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق انصاف عوام النساء کی دہلیز پر کی روشنی میں ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ کی جانب سے کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شیخوپورہ بلال ظفر شیخ نے تھانہ ماناوالا میں کھلی کچہری لگائی اور عوام کی شکایات کو ترجیحی بنیادوں پر سن کر حل کیا۔ ان میں سے کچھ شکایات کے فوری حل کے لیے متعلقہ پولیس افسران کو بھی احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او شیخوپورہ نے کہا کہ شیخوپورہ پولیس کی جانب سے عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے۔
DPO शेखुपुरा का कहना है कि आवाम के लिए मेरे समेत तमाम पुलिस अफसरान के दरवाजे हमेशा खुले हैं। कुली कचहरियों का मकसद पुलिस और आवाम में ताउन और राब्ते को मुस्तहकम करना, लोगों की शिकायत को तरजीह बुनियादों पर सुनना और इनका मुनासिब फौरी हल, बर वक्त कार्रवाई और जल्द अज जल्द इंसाफ के तकाजों को पूरा करना और इंसाफ को फौरी फरामी को अवामुल नसा के घर की दहलीज पर पहुंचकर इनकी दाद रसी करना है। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, दामन और चंगारी में अदाकारा ज़ारा खान मरकजी किरदार अदा कर रही हैं। इसके लिए उन्होंने खसूसी परफॉर्मेंस तैयार की है। इसकी मजीद रिपोर्ट जानते हैं MB न्यूज के नुमाइंदे नदीम चौधरी की इस रिपोर्ट में। दामन और चिंगारी डॉक्टर अजमल मलिक का नया शाहकार, जिसमें अदाकारा ज़ारा खान मरकजी किरदार अदा कर रही हैं। इस ड्रामा के लिए अदाकारा ने खसूसी डांस परफॉर्मेंस तैयार की है और उसके लिए गुज़िश्ता कई दिनों से मारूफ कोरियोग्राफर अदील की निगरानी में रिहर्सल्स की जा रही थी। ये ड्रामा जुम्मा 7 फरवरी से लाहौर के प्रिंस थिएटर में पेश किया जा रहा है। अदाकारा ज़ारा खान का इस ड्रामा के हवाले से कहना था कि लोगों को हमारा काम आसान लगता है, हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमें एक ड्रामा को स्टेज की जीनत बनाने तक बहुत से मराहिल से गुजरना पड़ता है। बहुत से लोगों की दिन रात की मेहनत के बाद एक ड्रामा पब्लिक तक पहुंचता है। दामन और चिंगारी में जो रक्स की आइटम पेश करने जा रही हूं, इसे बहुत मेहनत से मैंने तैयार किया है और मेरे कोरियोग्राफर और मेरे साथी डांसर्स ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत की है और हमने कम से कम 1 हफ्ता की रिहर्सल्स की हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ कि शायकीन ड्रामा पहले की तरह मेरी इस काविश को भी सराहेंगे और पसंदीदगी की सनद देंगे। ड्रामा में अपने किरदार के हवाले से बात करते हुए ज़ारा खान का कहना था कि मैं इस ड्रामा में मरकजी किरदार अदा कर रही हूँ और डॉक्टर अजमल मलिक जो किरदार भी लिखते हैं कमाल लिखते हैं। मेरा किरदार क्या है ये आपको इस ड्रामा को देखने से ही पता चलेगा, मगर एक बात की गारंटी है कि ये एक इंतहाई यादगार किरदार और यादगार ड्रामा होगा। इस ड्रामा के प्रोड्यूसर सैयद मोहम्मद यूसुफ हैं और ये सैयद प्रोडक्शंस के बैनर तले लाहौर के प्रिंस थिएटर में जुम्मा 7 फरवरी से पेश किया जा रहा है। और खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, थाना सिटी के इलाके नौखर कदीम में 2 मासूम बच्चे पानी के घड़े में गिरकर जान बहक हो गए। जान बहक होने वालों में बच्चों की उम्र 2 से 3 साल थी और दोनों सके भाई थे। अफसोसनाक वाकया फरुखाबाद नौखरा कदीम में पेश आया, जब बच्चे घर के करीब खेलते हुए ईंटों के भट्टे के करीब पानी के घड़े में गिर गए। बच्चों के गिरने के आधे घंटे बाद राहगीरों ने बच्चे घड़े में देखकर निकाला। दोनों सके भाई जहां बहक हो चुके थे। बड़े का नाम अरफान और छोटे का नाम अफान है। मालिकान ने पानी को ज़हीर करने के लिए गड्ढा खोद रखा था। बच्चों की हलाकत के इस अफसोसनाक वाक़े की वजह से इलाके की फजा सोगवार हो गई। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, एबटाबाद से MB न्यूज के ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक एबटाबाद FIA कंपोजिट सर्कल एबटाबाद की कार्रवाई, गैर कानूनी ट्रैवल एजेंट को गिरफ्तार कर लिया गया। छापामार कार्रवाई मनसेरा रोड एबटाबाद में वाक़िया प्लाजे पर की गई। छापामार कार्रवाई के दौरान मुलजिम फारूक शाह गिरफ्तार। छापामार कार्रवाई के दौरान मुलजिम से 9 अदद पासपोर्ट बरामद। मुलजिम से मोबाइल फोन और दीगर रिकॉर्ड भी बरामद कर लिया गया। मुलजिम बगैर लाइसेंस शहर से बैरून मुल्क मुलाजमत के नाम पर रकम वसूल कर रहा था। मुलजिम बरामद होने वाले पासपोर्ट के हवाले से हकाम को तसल्ली बख्श जवाब न दे सका। छापामार कार्रवाई डायरेक्टर पेशावर जोन की हदायत पर अमल में लाई गई। मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। दिगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, गवर्नमेंट फरकान शहीद हाई स्कूल शेखुपुरा के प्रिंसिपल बेलाल अहमद खान को डिप्टी डायरेक्टर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर तहसील नौशहरा फरकान तैनात होने पर इल्विदाई तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान खसूसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी सदर मियां अफजाल हैदर थे। इस मौके पर स्कूल के नए प्रिंसिपल अमानुल्लाह गुज्जर ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। शेखुपुरा से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी के मुताबिक तकरीब से खताब करते हुए मियां अफजाल हैदर ने प्रिंसिपल बेलाल अहमद खान की 4 साल बतौर प्रिंसिपल हिदमात को खराज तहसीन पेश किया और इनके लिए नेक ख्वाहिशात का
اظہار کیا اور 7 پرنسپل امان اللہ گجر کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ میاں افضال حیدر سے نے تعمیر کیے گئے کمپیوٹر لیب کا افتتاح بھی کیا، ان کے دست مبارک سے کرایا گیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے میاں افضال حیدر نے کہا کہ اس اسکول کی تعمیر و ترقی کے عمل کو تعلیمی اداروں کی قدر کرتا ہوں، لیکن اس اسکول سے میرا خاص رشتہ اور نسبت ہے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے جنرل سیکرٹری سید حسن مرتضیٰ نے ہانکا ڈوگرہ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر حلقہ پی پی 144 کے ٹکٹ ہولڈر میاں عمران صابر ڈوگر اور دیگر عہدیداران موجود تھے۔ شیخ پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سید حسن مرتضیٰ نے کہا کہ پیپلز پارٹی عوام کی خدمت کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ بے نظیر بھٹو انکم سپورٹ پروگرام سے عام آدمی کو بہت ریلیف ملا ہے۔ ہانکا ڈوگرہ میں اس پروگرام کے آغاز سے بھی غریب عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں مدد ملے گی۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، بکر سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کے ضلع کے سرکاری اسکولوں کو سولرائزیشن پر منتقلی کے اقدامات تیز رفتاری کے ساتھ جاری ہیں۔ سی ٹی ٹی ایم بکر کو سولر انرجی سسٹم پر منتقلی کے حوالے سے خصوصی تقریب منعقد کی گئی، جس میں ڈپٹی کمشنر محمد اشرف نے شامل کر کے باقاعدہ طور پر افتتاح کیا۔ اس موقع پر سی ای او ایجوکیشن شبیر احمد، ڈی ای او سیکرٹری محمد منیر، ڈی ای او ایلیمنٹری اختر سنڈیالہ، اسکول کے سینئر ہیڈ ماسٹر نوید حسین سمیت دیگر اساتذہ کرام و طلباء بھی موجود تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر محمد اشرف نے اسکولوں کو سولرائزیشن سسٹم پر منتقلی کے اقدامات کی کامیابی کو شعبہ تعلیم کے لیے ایک اہم سنگ میل قرار دیتے ہوئے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ ضلع کے ایجوکیشن سیکٹر میں شمسی توانائی کے فروغ سمیت دیگر انتظامی شعبہ جات میں نمایاں بہتری کے لیے فوری نوعیت کے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، ہشار بار ایسوسی ایشن کی ججز استقبالیہ تقریب سے چیف جسٹس کا خطاب۔ بار ایسوسی ایشن نے اتنا اچھا تقریب منعقد کی ہے کہ اس پر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہمیں خوشی ہے کہ وکلاء محنت کر کے آگے آئے۔ 1992 میں جب میں نے وکالت شروع کی تو اس وقت 700 سے 800 وکلاء تھے، اب تو تعداد زیادہ ہو گئی ہے۔ پشاور میں ہر سال 60,000 تک ایف آئی آر درج ہوتی ہیں۔ مقدمات جلد نپٹانے کے لیے ہم اقدامات کر رہے ہیں۔ ورثاتی مقدمات کے خصوصی کورٹس شروع کیے گئے ہیں، اس کو پورا صوبے تک پھیلائیں گے۔ جلد ورثاتی مقدمات فیصلہ ہوں گے۔ مقدمات نپٹانے کی شرح 113% تک پہنچ چکی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، توبہ ٹیکسنگ میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا کامیابی سے مکمل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر ضلع میں انسداد پولیو مہم کامیابی سے مکمل کر لی گئی۔ توبہ ٹیکسنگ سے میاں عبدالجبار طاہر کی رپورٹ کے مطابق 5 روزہ مہم کے دوران 4,40,844 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ مہم کے دوران مقررہ ہدف 4,33,838 کا 102% حاصل کیا گیا۔ تحصیل گوجرہ میں 1,26,270، ٹوبہ میں 1,53,856، کمالیہ میں 72,353، پیر محل میں 88,365 بچوں کو ویکسین دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سندھو کی زیر صدارت مہم کے آخری دن کارکردگی کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کی کارکردگی کو سراہا۔ آئندہ پولیو مائیکرو پلان تیار کرنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ضلع پہلے ہی پولیو فری ہے، تاہم ہر بچے تک ویکسین کی بروقت فراہمی اولین ترجیح ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔